कैसा है? सिर्फ सिक्योरिटी पर्पज के लिए, सिक्योरिटी पर्पज के लिए जमा कराना कोई हर्ज नहीं, बिल्कुल ठीक है आप कराएं। मगर ये जो कहते हैं ना कि ज़कात नहीं कटवाएंगे, ये तो गलत बात है ना। अगर घर में होती 24 ज़कात देनी थी, वहाँ पड़ी है ज़कात तो देनी चाहिए ना साल बाद। नहीं देखे ना, ज़कात के बारे में ये होता है कि बंदा अपने हाथ से दे और अगले बंदे को मालिक बनाए। नहीं, ये शर्तें सारी मेरे भाई लोगों ने अपनी तरफ से बनाई, कहीं दीन में नहीं आता कि अपने हाथ से दे। बल्कि वहाँ तो इस्लामी हुकूमत में होता था कि लोग हुकूमत के हवाले कर देते थे, वो तकसीम करते थे। और ये भी जो है कि मालिक बनाए, ये भी तमलीक अपनी तरफ से घड़ी है, जिससे सारा ज़कात का निज़ाम तलपट हो गया कि मदरसों में नहीं लगा सकते, तालिब इल्म को बुलाओ, उसके हाथ में पकड़ाओ फिर वापस लो, हस्पतालों में नहीं लगा सकते, पुल नहीं बना सकते, सड़कें नहीं, ऐसा नहीं ये फंड है, ये ऐसा ज़कात है कि पूरी कौम को तरक्की देने वाली बात है, सारे काम इससे हो सकते हैं। थोड़ी सी इनकी ये गुंजाइश भी है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने एक शेड्यूल बनाए हुए है ज़कात काटने का। ये तो नहीं है कि साल में कुरान अंदाजी करके किसी भी दिन काटते हैं, यकम रमजान को काटते हैं। ठीक है, अगर आप ये चाहते हैं कि आपने अपने हाथ से देनी है तो 2-4 दिन पहले निकलवा दें, वो उस तरह ही करते हैं। सही, अब वो कोई हर्ज वाली बात नहीं, क्योंकि आपका इरादा ये है कि आप अपने अजीजों अकारब को, अपने बहन भाइयों को दें, तो आपके लिए बहुत अच्छा है। कर रहे हैं ऐसी नीयत है तो कर रहे हैं, मगर ज़कात दें जरूर। हाँ, वो तो बिल्कुल नहीं। अच्छा, उसमें ये है कि ज़कात जो अब चलो अपने हाथ से देना चाहते हैं दे रहे हैं, बहुत अच्छी बात। हाँ फरमाइए भाई। तो ज़कात जो लेने वाला है उसके लिए मिनिमम शराइत क्या है? मसलन ये बताते हैं कि जो शरई तौर पर फकीर है, यानी कि जिसके पास इस वक्त 52.5 तोले चांदी नहीं है, यानी कि मौजूदा वो कहते हैं कि रुपयों में कन्वर्ट करे तो 10,000 रुपया अगर उसके पास नहीं है और घर में भी उसका इतना सामान नहीं है, तो वो शरई तौर पर हकदार है ज़कात का। हमारे शहर तो ये बताते हैं कि बाज़ औक़ात करोड़पति भी हकदार का, लेकिन वो मुसाफिर हो तब ना। नहीं मुसाफिर मौलाना वजाहत करेंगे अपनी बात की। तो हमारे शहर तो यही बताते हैं कि बाज़ औक़ात एक बहुत बड़ा सरमायादार या कारखानादार किसी वजह से मकरूज हो गया, सही, अब वो फैक्ट्री अपनी बेचे तो तब वो तो अमालदार रह सकता है, लेकिन फैक्ट्री चलाने के लिए उसके पास पैसे नहीं है। अगर कुछ लोग मदद कर देंगे फैक्ट्री चल जाएगी तो बेशुमार घरों का दिया जल सकता है। लेकिन वो उसको ज़कात के तौर पे दे सकते, करते हसना के तौर पर, ये मेरे भाई देखें भी नस्ली ये मौलाना बात बता रहे हैं आप। नहीं, ये देखें ज़कात के बारे में आप ज़हन खुला करें, ये तमलीक वगैरह को भूलें, ये उम्मत को पाँव पर खड़ा करने वाली बात है। मदारस को भी दें, लाइब्रेरियों को भी दें। उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह का दौर था तो मरी पड़ गई बीमारी, जिससे हजारों बकरियां और जानवर मर गए लोगों के। आमिरों ने लिखा कि हुजूर ऐसा हुआ तो आपने फरमाया जो बची है ना इनके पास, अगर वो निसाब है तो उससे ज़कात वसूल कर लो और फिर इनको अपनी तरफ से दो, ताकि इनका दिल टूट ना जाए, ये कारोबार चलता रहे। यानी ज़कात अभी भी उन पर फर्ज है। तो ये भूखे नंगों के लिए नहीं, ये उम्मत को पाबरजा करने के लिए, लश्करियों के लिए हम बम तैयार करें, उनके लिए ट्रैफिक का जो भी मुल्क में बेहतरी के काम हो सकते हैं, वफी सबील्लाह पर कोई पाबंदी नहीं। हमने अपनी तरफ से वहाँ किताब लिख लिया कि जिहाद का वहाँ तो फी सबील्लाह हर वो काम जो महज रज़ाए इलाही के लिए, जिसे इसलिए इमाम लिखने राजी कि इसमें बिनायर मसाजिद शामिल, मस्जिदों से बढ़कर अल्लाह का रास्ता क्या महल्ले में होनी चाहिए, मदरसे होनी चाहिए, लाइब्रेरियाँ होनी चाहिए, ताकि दीन कायम हो। लड़ाई की जरूरत पर वो भी ठीक है असला, यानी हर वो काम जो महज अल्लाह की रजा के लिए, किसी का जाती नहीं, वो सारे इसमें शामिल हैं। तो इसमें ज़हन को खुला करके खुदा के लिए ज़कात से पूरा काम, अस्पताल बनाएं, वहाँ गरीबों का इलाज करें। ये ना सोचें कि नहीं ये भूखा ही मरता तो फिर ही देंगे। वो 10-12 हज़ार से क्या गनी होना, अब तो लाख भी हो एक आदमी के पास साल नहीं गुजारा हो सकता। वो पुराने हिसाब छोड़ें, कितने तोले सो चांदी, बहुत महंगाई हो चुकी है। जी बात वाज़ेह होगी मौलाना की तरफ से। हाँ जी बिल्कुल, अल्लाह खुश रखे, बरकत जी। वो हदीस पाक भी हो जाए, रहेंगे फरमाया ना, वो हदीस पाक आई भाई कि अगर बनी इसराइल ना होते तो गोश्त ना सड़ता, कीड़े ना पड़ते, अगर हवा ना होती तो औरतें खयानत ना करती। जी यही है ना। हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम सुबह से बोल रहे हैं। तो हमारे एक सवाल है, इज्तिमाई नमाज फर्ज जमात के बाद नमाज होता है तो फर्ज में इज्तिमाई दुआ करना कैसा है? हाँ, फर्ज नमाज के बाद इज्तिमाई दुआ के बारे में नहीं, कोई साबित नहीं, ये नहीं करनी चाहिए, कोई सबूत नहीं इसका। अच्छा, जज़ाकल्लाह खैर। कोई सबूत
جی وہ کہہ رہے ہیں کہ حابیل اور قابیل کے قصے پر حابیل قابیل کا قصہ تو بعد میں انہوں نے گھسیڑ دیا نا ایک اور نہیں وہ سوال بنایا انہوں نے. نہیں سوال بنایا وہ بعد میں خواہ مخواہ ایک اور سوال پہلا سوال تو ختم ہو جاتا. جی ٹھیک ہے کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام کوئی علیکم. سانس جی السلام علیکم. The number you've dialed is... جی تو یہ بات جو ہے نا کہ اسرائیلی نہ ہوتے تو گوشت نہ سڑتا. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. صوبہ سندھ سے بات کر رہے ہیں. جی جی کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ ہم صبح سندھ سے بات کر رہے ہیں. جی فرمائیے کیا پوچھیں گے مولانا سے؟ جی ہمارا پہلا کوشچن میں نے جو پوچھا تھا نا ہاں ہاں وہ جو اس کے بارے میں جو بچے کے بارے میں اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے. وہ ادھر جو ہے جو لوگ کہتے ہیں یہ صحیح ہے. ہاں ہاں وہ کہتے ہیں یہ کچھ کا طور رسم طور سنت ہوتا ہے نا ہاں ہاں یہ ٹھیک ہے. اس کا منع دعوت بھی ہو سکتا ہے کھانا بھی کھلایا جا سکتا ہے. یعنی آپ نے ہمارے فتوے کے بعد کسی اور سے فتویٰ لے لیا کہ ختنے کی دعوت ہونی چاہیے؟ نہیں فتویٰ میں نے نہیں دے رہا. آپ نے جو فتویٰ لیا ہے وہ ہمیں آپ بتا رہے ہیں کہ آپ کے وہاں سے کسی نے فتویٰ دے دیا کہ ختنے کی دعوت کرنی چاہیے اور اس دعوت میں شمولیت ہونی چاہیے. جی ہم نے کہا کہ لوگ کہہ رہے ہیں والے. نہیں میں وہی تو کہہ رہا ہوں نا کہ میں نے تو بھائی بتایا تھا مسند احمد کی حدیث کا حوالہ دیا تھا. اور اگر آپ لوگوں کے پاس یہاں کچھ دیوبندی مدرسہ ہے نا تو امداد المفتیین نکلوا لیں مفتی محمد شفیع صاحب کی. اس میں یہ سوال پوچھا انہوں نے حدیث پھر دے کر پورا حوالہ ثابت کیا کہ یہ ختنے کی دعوت بدعت ہے اس میں شامل ہونا نہیں چاہیے. صحابی سے جب کہا گیا انہوں نے کہا یا رسول اللہ کے زمانے میں ختنوں پر کوئی لوگوں کو بلاتا تھا. اس لیے میں نے تو حدیث کے حوالہ سے بتایا. اب آپ کی تسلی نہیں ہوتی لوگ کہتے ہیں نہیں کوئی حرج نہیں. تو اس طرح تو جتنے رواج ہے لوگ تو یہی کہتے ہیں کہ کوئی حرج نہیں. انہوں نے اپنی مرضی کا دین بنایا ہوا کوئی حوالہ دے. مولانا نے بتایا کہ ایک صحابی رسول نے اس طرح کی دعوت کے اندر شمولیت سے صرف اس لیے انکار کر دیا کہ عہد نبوی کے اندر ایسا نہیں تھا. ختنے کی دعوت نہیں عقیقہ ٹھیک ہے. اب آپ کا جو بندہ کہہ رہا ہے کہ ایسا کرنا چاہیے وہ کیا دلیل دے رہا ہے؟ جی جی ٹھیک ہے مہربانی. اور ہمارا سر کوشچن ہے آپ سے. ہاں جی پوچھتے رہیے گا. جی سر اچھا اگلے ہفتے پوچھیے گا نا. ہلو سر تھوڑا چھوٹا سا کوشچن ہے سر. جی کر لیں. ادھر جو ولیمہ ہوتا ہے ہاں ہاں ولیمے کا پہلے لکھا ہوتا ہے کھانا بعد میں یا کھانا پہلے لکھا بعد میں؟ دونوں طرح ٹھیک ہے. دونوں طرح ٹھیک ہے. اگر شادی کے بعد بیوی گھر آ جائے پھر کریں تو پھر تو بہت اچھا ہے. ورنہ اگر پہلے بھی کھلا دیا جائے تو یہ دعوت جائز ہے. بالکل ٹھیک ہے. اطلاع تو شادی کی دینی ہے نا کہ بچی کی شادی ہو رہی ہے بس پہلے ہو جائے یا بعد میں ہو جائے کوئی بات. منع نکاح پہلے پڑھا جا سکتا ہے اور کھانا بعد میں کھلایا جائے. ہاں بعد میں کھلائے. وہ رسم و رواج کے حوالے سے کیونکہ لوگ اکٹھے ہوئے ہوتے ہیں بارات دوسرے شہر میں لے کے جانی ہے وہاں سے کچھ لوگ بکھر جاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ چلیں یہ سارا کام پہلے نپٹا لیں. یہ تو سہولت کے لیے رکھا ہوا ہے. کوئی بات نہیں. شادی کی دعوت کو ولیمہ کہتے ہیں. مولانا کہہ رہے ہیں کوئی حرج والی بات نہیں. کوئی حرج والی بات منع بعد میں ہو سکتا ہے کھانا یعنی ولیمہ اور نکاح دونوں میں سے جس کو مرضی مقدم کر لیں. اس میں جو ہار دیا جاتا ہے وہ لینا چاہیے. یہ پیسے جو دیتے ہیں جی جی دے دیں پیسے دیں لے لیں. یہ خوشی کی علامت ہے. ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں خوش ہو کر تحفہ دیتے ہیں. آپ ایک لے لیں ان کی آئے گی نوبت آپ ان کو بھی دیں. یہ تحفے صاحب لینے دینے چاہیے. سر جو حاجی حج سے آتے نہیں تھے سر ہاں ہاں اس کا ویلکم کرنا چاہیے اس کا آگے گاڑی کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ کرنا چاہیے. حاجی کا استقبال کریں اس سے ملیں اس سے دعا کرائیں ادب کریں اس کا. اللہ تعالیٰ کے گھر سے آیا ہے محبت سے ملیں اس سے. لوگ کہتے ہیں یہ بدعت میں شمار ہوتا ہے. نہیں یہ کوئی بدعت نہیں. حاجیوں کا استقبال کرنا چاہیے. وہ نہ زیادہ ناز نخرے کریں کہ پھولوں کے ہار ہیں اور بینڈ بج رہے ہیں اور جلوس بنا ہوا. نہیں اگر پتہ چلا کہ آ رہا